फिर रोहतक में उसका फूफीजाद भाई अजमल आ गया। अजमल का कद लंबा, रंग निखरा और जिस्म भरा हुआ था। उसके बाल किसी कदर मुलायम और लंबे थे। कपड़े भी तो बहुत खूबसूरत पहनता था। एली अजमल को गौर से देखता रहता, हत्ता कि उसे पारसी लड़की भी भूल गई। उसका दिल चाहता कि वो भी अजमल की तरह ऊंचा लंबा हो जाए, उसका जिस्म भी उसी तरह निखर जाए। और बाल, अजमल के बाल तो एली की नजर में बेहद खूबसूरत थे। वो अजमल को चलते फिरते, उठते बैठते गौर से देखता और अजमल सा बनने की कोशिश करता। उसका जी चाहता कि अजमल उसे दोस्त समझे, जैसे दिल्ली में जमील उसे दोस्त समझता था, और वो दोनों रोहतक के बाजार में इकट्ठे सोहन हलवा खरीदने जाएं। लेकिन अजमल ने कभी एली को अहमियत ना दी थी। स्कूल में वो बड़े लड़कों के साथ रहा करता था और बेचारे एली को उसके पीछे पीछे दौड़ना पड़ता। न जाने वो बड़े लड़कों से मिलकर क्या बातें किया करता था। जब एली उनकी बातें सुनने के लिए करीब जाता तो वो बातें करना बंद कर देते या सरगोशियां करने लगते। बड़ी मुश्किल थी। बोर्डिंग के लड़के अजमल की दावतें किया करते थे। खाने के बाद वो घंटों बैठकर गप्पे हाँका करते। घर में अजमल का रवैया अजीब सा रहता था, जैसे घर वालों से कोई ताल्लुक ही ना हो। और सफिया तो उसके नजदीक इस मकान में रहती ही नहीं थी। चाहे वो मेहंदी रंगे हाथ चलाती या अपनी मैली अंगूठियां घुमाती, अजमल को कुछ खबर ही ना होती। वो बाल बनाकर चुपके से बाहर निकल जाता। फिर सफिया गुस्से में चिल्लाती कि हाजिरा, ये क्या है? तुम्हें बर्तन साफ करने भी नहीं आते, और ये देखो शलगम तो तुमने बिल्कुल ही जला दिए हैं। फिर वो नया जोड़ा पहनती, खुशबू लगाती और अली अहमद के इंतजार में बैठ जाती। अली अहमद के आने पर टीन का सिपाही मैदान अमल में न आता, बल्कि उसकी जगह कठपुतलियों का खेल शुरू हो जाता। एक मिन्नतें करती, दूसरी मुंह चिढ़ाती। एक सीटियां बजाकर बरमाती, दूसरी नाक चढ़ाती। एक हंसी हंसे जाती, दूसरी घूरती, और जब दरवाजा खुलता तो शामकोट का कला यूं तमतराक से कायम हो जाता जैसे वो नाकाबिले तस्खीर हो। फिर सुबह उठते ही अली अहमद चिल्लाते कि अजमल इधर आओ, ये क्या वाहियात आदत है? तुम सारा दिन बनने संवरने में गुजार देते हो और शाम महफिलों में बसर करते हो, और तुम्हारे ये बाल कितने वाहियात बाल हैं, जैसे औरतों के होते हैं। हट जाओ मेरी नजरों से, दूर हो जाओ। फिर एक रात कठपुतलियों का तमाशा शिद्दत इख्तियार कर गया। शामकोट के किले से तिबले जंग बजने लगा और टीन के सिपाही ने घबराकर हथियार डाल दिए और बंद कमरे पर मौत की सी खामोशी तारी हो गई। अगली सुबह जो ही अली अहमद बेदार हुए तो घर पर एक मुसीबत टूट पड़ी। ये चीज यहाँ क्यों रखी है, वो वहां क्यों गया है? एली हैरान था कि इस बंद कमरे के सिपाही को क्या हुआ कि अपनी सरजमीन छोड़कर घर के वीराने में घूमना शुरू कर दिया। लेकिन जल्द हैरत मुसीबत में बदल गई जब अली अहमद ने ललकार कर कहा कि तुम पढ़ते क्यों नहीं? हर वक्त खेलता है लंडोर, इधर आओ। और आखिरकार तान अजमल पर आ टूटी। नतीजा ये हुआ कि हज्जाम बुलवाकर अजमल और एली दोनों के बाल कटवा दिए गए और अली अहमद फातिहाना कहकहा लगाकर अपने कमरे में दाखिल हो गए। उस रात एली रजाई में मुंह ढांपकर रोता रहा कि अब्बा, हाय अजमल के बाल, हाय अजमल के बाल। उसके बाद अली अहमद ने अजमल के बाहर जाने और शामें बाहर बसर करने पर नुक्ताचीनी शुरू कर दी। हत्ता कि एक रोज अजमल देर से घर आया तो उन्होंने अजमल के मुंह पर थप्पड़ जमा दिया। बड़ा बनता है तू। और अजमल रोने लगा। अंदर सफिया मुस्कुरा रही थी, मुस्कुराए जा रही थी। वो हाथ की अंगूठियां घुमा रही थी और रजाई में मुंह डालकर एली न जाने क्यों अपने आप से ये कह रहा था कि मैं बड़ा हो लूं, मैं 10वीं पास कर लूं। अगले रोज अजमल मदरसे से वापस न आया। शाम के वक्त एक आदमी एक रुक्का लाया, लिखा था मैं घर जा रहा हूं, मेरा इंतजार न करें। अजमल के जाने के बाद एली अकेला रह गया। अगर उन्हीं दिनों अब्बा का तबादला दोराहे ना हो जाता तो एली के लिए वक्त काटना मुश्किल हो जाता। बहरहाल वो रोहतक छोड़कर दोराहे चले गए। इस नए शहर में उनके मकान के सामने एक गंदा नाला बहता था जिसके इर्द गिर्द बच्चे खेला करते थे। एली के लिए ये नाला एक बहुत बड़ी नेमत थी जहां खेलकर वो अब्बा की बेहिसी और सफिया के गलीज हाथों को भूल सकता था। एक रोज जब वो गंदे नाले के करीब खेल रहा था तो उसके अब्बा बाहर निकले। एली उन्हें देखकर सहम गया। अली अहमद रुक गए, चारों तरफ देखा और फिर एली को इशारा करके बुलाया। वो डर गया कि न जाने अब्बा उसे क्यों बुला रहे थे। इससे पहले तो उन्होंने उसे यूं कभी नहीं बुलाया था। या तो वो खामोशी से पास से गुजर जाया करते थे और या उसे देखकर कहते कि तू यहाँ खेल रहा है, दौड़ घर जा नालायक, सारा दिन खेल खेलता रहता है। और एली चुपके से दौड़कर घर में जा छुपता। उस रोज उनके बुलाने पर एली डरता हुआ उनके पास आया। उसका ख्याल था कि पास बुलाकर अब्बा घूरेंगे और उसे घर जाने को कहेंगे, लेकिन एली करीब आया तो बोले, इधर आ हमारे साथ। उसे अपनी आंखों और कानों पर एतबार ना आता था। ये कैसे हो सकता है? जरूर कोई गलती हो गई है। शायद उसने उनका इशारा गलत समझा हो। लेकिन फिर वो चुपचाप आगे आगे क्यों चल पड़े थे?
پھر اسے خیال آیا کہ شاید وہ اسے گھر کے لیے کوئی چیز خرید کر دینے کے لیے ساتھ لے جا رہے تھے۔ بہرحال ساری بات عجیب سی تھی۔ ایلی ان کے پیچھے خاموشی سے چلنے لگا۔ بازار آیا اور ختم بھی ہو گیا، لیکن خاموش چلتے گئے۔ بازار کے اختتام پر علی احمد ایک گلی میں گھوم گئے اور دیر تک پرپیچ گلیوں میں چلتے رہے، حتیٰ کہ گلیاں بھی ختم ہو گئیں اور وہ شہر کے باہر کالی سڑک پر جا پہنچے۔ سڑک کے دوسرے سرے پر وہ اس مختصر سی آبادی میں جا داخل ہوئے جو ریل کے پل کے پار تھی اور ازسر نو گلیوں میں جا گھسے جہاں چھوٹے چھوٹے گھروندے بنے ہوئے تھے۔ بالآخر وہ ایک دروازے پر رکے جہاں علی احمد نے دروازے پر دستک دی۔ کچھ دیر کے بعد دروازے کی درز میں ایک موٹی سی اتنی بڑی کالی آنکھ دکھائی دی۔ خانم، علی احمد نے آہستہ سے کہا۔ اندر سے گویا چاندی کی گھنٹیاں بجنے کی آواز سنائی دی۔ دروازہ کھلا اور ایک سرخ و سفید چہرہ طلوع ہو کر چاروں طرف چھا گیا۔ خانم کو دیکھ کر ایلی کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ چوڑے گورے چٹے چہرے پر دو موٹی موٹی کالی آنکھیں مسکرا رہی تھیں۔ آؤ بیٹھو، اس نے چارپائی کھینچ کر کہا۔ بیٹھ جاؤ، علی احمد نے ایلی کو حکم دیا اور وہ خود بے تکلف چارپائی پر لیٹ گئے۔ حقہ بھرنا ذرا خانم، علی احمد نے یوں کہا جیسے وہ ان کا اپنا گھر ہو۔ خانم نے جلدی سے چلم میں 2 کوئلے ڈالے اور پھر علی احمد کے پاس بیٹھ کر ان سے بے تکلف باتیں کرنے لگی۔ جلد ہی وہ دونوں ایلی کے وجود سے بے خبر ہو کر ایک دوسرے میں کھو گئے۔ ایلی حیران تھا کہ خانم کون ہے اور اس کا منہ اتنا چوڑا اور سرخ و سفید کیوں ہے، اور اس کی آنکھیں اتنی شوخ کیوں ہیں اور روب بھرے چہرے کے باوجود اس قدر مسکراتی کیوں ہے، اور اس کی طرف دیکھنے کو جی کیوں چاہتا ہے۔ وہ اس بات پر بھی حیران تھا کہ ابا وہاں یوں لیٹ کر حقہ پی رہے ہیں جیسے وہ ان کا اپنا گھر ہو، اور خانم یوں ان کے پاس بیٹھی تھی جیسے صفیہ گھر میں ان کے پاس بیٹھا کرتی تھی۔ صفیہ اور خانم کا کوئی مقابلہ بھی تو نہ تھا۔ اگرچہ صفیہ کا رنگ بھی کافی سفید تھا، اس کے چہرے سے بھی روب برستا تھا، لیکن صفیہ کے ماتھے پر تو ہر وقت شکن پڑی رہتی تھی۔ اس کے برعکس خانم مسکرائے جا رہی تھی۔ وہ ایلی کو دیکھ کر ویسے ہی مسکراتی تھی جیسے علی احمد کو دیکھ کر، جیسے ان دونوں میں کوئی فرق ہی نہ ہو۔ صفیہ تو صرف علی احمد کی طرف دیکھ کر مسکرایا کرتی تھی۔ سب سے بڑی بات یہ تھی کہ خانم کے ہاتھ مہندی رنگے نہیں تھے۔ کتنے صاف ستھرے ہاتھ تھے اور انگلیوں میں انگوٹھیاں بھی تو نہیں تھی۔ وہ باتیں کرنے میں مشغول تھے کہ اندر کوئی بچہ رونے لگا۔ بچے کے رونے کی آواز سن کر ایلی گھبرا گیا۔ نہ جانے کہاں سے ایک شخص میلی سی چادر میں لپٹا ہوا موجود ہوا۔ دیکھ تو سراب رو رہا ہے، خانم بولی، اور پھر علی احمد سے باتوں میں مشغول ہو گئی اور وہ چادر میں لپٹا ہوا عورت نما شخص اندر جا کر بچے کو تھپکنے لگا۔ نہ جانے وہ شخص کون تھا، نوکر تو نہیں معلوم ہوتا تھا، وہ خانم کا خامد بھی نہیں ہو سکتا تھا، پھر کون تھا وہ؟ ایلی کے لیے وہ مکان ایک راز محسوس ہونے لگا۔ وہ بے تکلف مسکرانے والی عورت، وہ عورت نما مرد اور وہ روتا بچہ۔ اچھا تو یہ لڑکا ہے، خانم نے اپنے ہاتھ سے ایلی کے منہ کو تھپکتے ہوئے کہا۔ اس کی اس تھپک میں کتنا پیار تھا۔ ایلی کے جسم میں ایک جھرجھری سی ناچنے لگی۔ اس کا جی چاہتا تھا کہ خانم کا ہاتھ اسے تھپکتا رہے اور وہ بڑی بڑی کالی آنکھیں ویسی ہی مسکراتی رہیں اور اس کے سامنے وہ بڑا سا سرخ و سفید چہرہ یوں ہی معلق رہے اور وہ ابا کے ساتھ ہمیشہ وہیں اس مٹی کے گھروندے میں رہے۔ اور اس کے بعد گندے نالے کے پاس کھیلتے ہوئے وہ چوری چوری دعائیں مانگتا کہ ابا گھر سے نکل کر اسے اشارہ کریں، ایلی ادھر آؤ، ہمارے ساتھ چلو۔ وہ اسی طرح خانم کے گھر جائے اور اس دروازے سے خانم کی سیاہ آنکھ انہیں دیکھے اور بالآخر اس کا ہاتھ اسے تھپکے۔ کبھی کبھی اس کی خواہش پوری ہو جاتی۔ ابا باہر نکل کر انگلی کے اشارے سے بلاتے اور پھر کہتے، اس مکان میں جہاں تم اس روز گئے تھے، تمہیں یاد ہے نا؟ وہاں جاؤ اور خانم کو یہ دے آؤ۔ اور وہ چپکے سے ایک گٹھڑی سی اس کی بغل میں تھما دیتے۔ کسی سے کہنا نہیں، سمجھے؟ وہ زیر لب کہتے اور ایلی خانم کے گھر کی طرف اڑ لیتا اور پھر خانم کا چٹا سفید ہاتھ پیار سے اس کے منہ کو تھپکتا اور اس کے ہونٹ سہلاتا۔ وہ مٹی کا گھروندا اس کی آنکھوں تلے کانپتا اور اس کے دل میں کچھ ہوتا، نہ جانے کیا ہوتا۔ پھر ایک روز خانم ان کے اپنے گھر آ گئی۔ ایلی نے اسے دیکھا اور حیران رہ گیا۔ خانم نے رازدارانہ نگاہ ایلی پر ڈالی۔ اندر سے ابا بھاگے بھاگے باہر آئے۔ صفیہ، یہ استانی ہے، اسلامیہ اسکول کی بڑی استانی، تم سے ملنے آئی ہیں۔ بیٹھ جاؤ استانی صاحبہ۔ ایلی، ان کے لیے کچھ لاؤ نا بھائی، اتنی دور سے آئی ہیں۔ کتنی دور ہے آپ کا اسکول؟ ہاں 8 کوس، مجھے یاد آ گیا۔ اور نام کیا ہے؟ سیلا والی؟ نہیں، سیلا آباد۔ ٹھیک۔ اور علی احمد کو دیکھ کر خانم نے اتنا بڑا گھونگھٹ نکال لیا اور ان کی طرف پیٹ کر کے بیٹھ گئی۔ پھر وہ ایلی کی طرف دیکھ کر رازدارانہ انداز سے مسکرانے لگی۔ لیکن وہ ابا سے پردہ کیوں کر رہی تھی؟ اس نے گھونگھٹ کیوں نکال رکھا تھا؟ کیا وہ استانی تھی؟ لیکن وہ تو وہیں رہتی تھی شہر میں،
फिर अब्बा क्यों कह रहे थे कि वो सैलाबाद से आई है? एली की समझ में खाक भी ना आया, मगर वो महसूस कर रहा था कि खानुम अजीब सी निगाहों से उसकी तरफ देख रही थी, जैसे उसे बुला रही हो, जैसे हाथ की बजाय निगाहों से उसे थपक रही हो, सहला रही हो। नहीं, अली अहमद कह रहे थे, अगर आपको मेरा यहाँ आना नागवार गुजरा है तो मैं बाहर चला जाता हूँ। हाँ, अच्छा, तो आपके स्कूल में कितनी लड़कियां तालीम पाती हैं? आपके स्कूल का बड़ा चर्चा है। खानुम मुस्कुराए जा रही थी। सफिया घूर घूर कर उसकी तरफ देख रही थी और हाजरा अंदर सब्ज रंग की मीठी बोतलें खोलने में मसरूफ थी ताकि सैलाबाद की उस्तानी की तवाज़ो की जा सके।